हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल और मैं हर रोज आपके सामने आ रहा हूं। अक्सर जगहों पर खवातीन को ये एतराज आता है कि वो जॉब क्यों करती हैं, वो मुलाजमत क्यों करती हैं, वो काम क्यों करती हैं। और कई लड़कियों के रिश्ते इस बात पर रिजेक्ट हो जाते हैं कि शक्ल बहुत अच्छी है पर ये काम क्यों करती है। इसलिए रिश्ता रिजेक्ट और ये मुआशरा यूं ही टूट फूट का शिकार होता रहता है। फिर लड़कियां जॉब छोड़ देती हैं, इसके बावजूद रिश्ते नहीं आते। इसलिए नहीं आते कि ये जॉब करती रही है। और अब अगर जॉब भी ना करे और स्टडी करे, अच्छा स्कूल पढ़े, अच्छा कॉलेज पढ़े, अच्छी यूनिवर्सिटी पढ़े, तो ये एतराज होता है कि ये तो यूनिवर्सिटी से पढ़कर आई है। ओहो, यहां रिश्ता नहीं करना खवातीन हमारे मुआशरे में एक बहुत मजबूत तबका बन चुका है। अगर आज वो एजुकेशन ना लेती तो ना जाने वो कितनी जिल्लत से गुजर रही होती। अब खवातीन बहुत इज्जत पा चुकी हैं, वो मकाम हासिल कर चुकी हैं जो मर्दों की शाना बशाना काम करती हैं। जरीना अपनी 5 बहनों की सबसे बड़ी बड़ी बहन थी। वालिद सांस के मर्ज की वजह से काम करने के काबिल नहीं थे। वालदा घर में थैले सीकर गुजारे का सामान करती थी। जरीना ने मैट्रिक कर लिया तो मां की आमदनी से घर का खर्च करना बहुत मुश्किल हो गया और कभी तो घर में एक वक्त का फाका भी हो जाता। ऐसे में जरीना की एक सहेली कुलसूम ने उसे मशवरा दिया कि घर में मां के साथ थैले सीने से ज्यादा आमदनी तुम किसी गारमेंट फैक्ट्री में काम करके हासिल कर सकती हो। इसलिए अगर तुम कहो तो मैं अपनी फैक्ट्री में तुम्हारे लिए गुंजाइश निकालने की कोशिश करती हूं। अंधे को क्या चाहिए, 2 आंखें। जरीना ने इस ऑफर पर फौरन ही हामी भर ली। कुलसूम ने अपनी फैक्ट्री में बातचीत कर ली और यूं जरीना उस फैक्ट्री में 20,000 रुपए माहवार पर मुलाजमत उसे मिल गई। उसकी ड्यूटी सुबह 8 बजे से शाम 5:30 बजे तक थी। उसका काम इतना ज्यादा होता है कि अक्सर उसकी छुट्टी 5:30 की बजाय 8 बजे तक होती। उसको ओवर टाइम जरूर मिलता था मगर पिक एंड ड्रॉप की सहूलत नहीं थी। इसलिए लड़कियों को पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जाना पड़ता था। बस तक पहुंचने के लिए इंडस्ट्रियल एरिया पार करना पड़ता था जहां रात के वक्त अंधेरा हो जाता था। इसलिए ये खवातीन टोलियों की सूरत में वहां से निकलती थी। फिर भी बाज़-ओ-बाश लड़के जुमले कसते निकल जाते। जरीना मुंह अंधेरे घर पहुंचती तो मोहल्ले वाले भी उसे अजीबो गरीब नजरों से देखते। उसने 2 साल इसी तरह गुजार दिए मगर ना उसकी मुलाजमत पक्की हुई, ना मेडिकल इंश्योरेंस और अलाउंस की कोई सहूलत नहीं थी। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि दूर के एक जानने वाली ने जरीना के लिए एक रिश्ता बताया और उन लोगों ने भी उसे पसंद कर लिया। सादा तरीके से मंगनी हो गई। फैक्ट्री में ओवर टाइम की वजह से रात देर से घर पहुंचती थी, जिस पर मोहल्ले वालों ने उसके किरदार के बारे में ऐसी बातें करनी शुरू कर दी कि उसकी मंगनी टूट गई। हमारे मुल्क के 50% से ज्यादा आबादी खवातीन पर मुश्तमिल है, लेकिन उसे अपने हक के लिए बोलने तक की इजाजत नहीं। हमारे यहाँ औरत जिंदगी के शायद हर शोबे में गैर मुनसिफाना हालात का शिकार है। उसे मुलाजमतों के दौरान घर में, दफातर और मुआशरे में ऐसे माहौल और हालात का सामना करना पड़ता है जो उसे मुसलसल पीछे धकेलने के अमल से दो चार करते हैं। हमारे यहाँ
عورت چاہے اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو یا کم تعلیم یافتہ، اعلیٰ ملازمت سے وابستہ ہو یا مزدوری سے، عام طور پر اسے لوگوں کی کم و بیش تنقید اور برے سلوک کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ عورت پر سب سے بڑا اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ وہ ملازمت ہی کیوں کرتی ہے، اسے ملازمت کا کوئی حق نہیں ہے، وہ گھر بیٹھی رہے۔ ملازمت کے دوران عورت کو ملنے والے حقوق سے پہلے یہ بات غور طلب ہے کہ آیا عورت کو ملازمت کرنے کا حق حاصل بھی ہے یا نہیں۔ حضرت حولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عطر کی تجارت کیا کرتی تھی، عطر کی۔ یہ خاتون دن بھر کاروبار میں مصروف رہتی، تجارتی معاملات پر کئی مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشورہ بھی کرتی۔ ایک مرتبہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا کہ حولہ رات بھر عبادت کرتی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعجب سے فرمایا، رات بھی نہیں سوتی؟ آدمی کو اتنا ہی کام کرنا چاہیے جسے ہمیشہ نبھا سکے۔ حضرت زینب بنت ابی معاویہ اپنے گھر کی واحد کفیل تھی جو بچوں اور شوہر کی کفالت کرتی تھیں۔ ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں ایک دستکار عورت ہوں جو کچھ کماتی ہوں، شوہر اور اولاد پر خرچ کر دیتی ہوں کیونکہ میرے خاوند کا کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے۔ اس طرح مساکین کو صدقہ کرنے کے لیے کچھ نہیں بچتا، بتائیے میں کیا کروں؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اپنے شوہر اور بچوں کی کفالت کرتی رہو۔ حضرت شبرہ بنت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام رعیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دلہنوں کی زیبائش کا کام کیا کرتی تھی، یعنی دلہنوں کو تیار کرتی تھی، ان کی زیبائش، ان کے سامان۔ ان واقعات کو سنیں غور سے، اب اس سنگ دلانہ رویے کا جائزہ لیں کہ کسی کے گھر میں فاقوں کی نوبت آ جائے، پیٹ پالنا دشوار ہو جائے اور مشورہ یہ دیا جائے کہ چاہے بھوکے مر جاؤ مگر عورت کو ملازمت نہ کرنے دو کیونکہ یہ ناجائز ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو اسے ناجائز نہیں قرار دیا۔ البتہ جو لوگ ایسا کہتے ہیں وہ ان کی اپنی بنائی گئی سوچ ہے۔ یہاں یہ بات بتا دینا ضروری ہے کہ اسلام نے عورت کے نان اور نفقہ کا ذمہ دار مرد کو بنایا ہے۔ وہ مرد عورت کا باپ ہو، بڑا بھائی ہو یا شوہر، یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ عورت کو چار دیواری اور نان نفقہ مہیا کرے۔ لیکن کسی گھر کا مرد سست اور کاہل ہو اور ذمہ داری ادا نہیں کر رہا ہو تو کسی گھر کا مرد پوری دیانتداری سے کوشش کے باوجود اگر گھر کا معاشی بوجھ اٹھانے میں جان سے گزارا جا رہا ہو تو اس گھر کی عورت اگر اس معاشی بوجھ کو ہلکا کرنے میں کچھ کر رہی ہے تو وہ قابل ستائش ہے اور احسان کے زمرے میں آتا ہے۔